अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। एक बूढ़ा शख्स ट्रेन में सफ़र कर रहा था। इत्फाकन कोच खाली थी। फिर 8-10 लड़के इसी कोच में आए और बैठकर तफरीह करना शुरू कर दी। एक ने कहा, आओ जंजीर खींचें। एक और ने कहा, इस जुर्म पर 500 रुपये जुर्माना और 6 माह कैद की सज़ा लिखी है। तीसरे ने कहा, हम बहुत सारे लोग हैं, 500 रुपये चंदा करके जमा करवा देंगे। चंदा जब जमा किया गया तो 500 की बजाय 1200 रुपए जमा हो गए, जिसमें 500 का एक नोट, 50 के दो नोट और बाकी सब 100 के नोट थे। चंदा पहले लड़के ने जेब में रख लिया। जंजीर खींचने से पहले एक लड़का बोला, अगर कोई पूछेगा तो कह देंगे कि बूढ़े ने इसे खींचा था, तब हमें जुर्माना भी नहीं देना पड़ेगा और इन रुपयों से पार्टी भी करेंगे। बूढ़े ने हाथ जोड़कर कहा, बच्चों, मैंने आपके साथ क्या गलत किया था? आप मुझे क्यों फंसा रहे हैं? लड़के नहीं माने और जंजीर खींच ली गई। जैसी उम्मीद थी, टीटी कांस्टेबल के साथ आया। लड़कों ने एक आवाज में कहा कि इस बूढ़े ने जंजीर खींची है। टीटी ने बूढ़े से कहा, आपको इस उम्र में ऐसा काम करने में शर्म नहीं आई? बूढ़े ने पहले गुस्से से नौजवानों की टोली को देखा, फिर हाथ जोड़कर टीटी से मुखातब हुआ, जनाब, मैंने जंजीर खींची है, लेकिन मैं बहुत बेबस था। टीटी ने गुस्से से कहा, ऐसी क्या मजबूरी थी? बूढ़ा जल्दी से कहने लगा, मेरे पास सिर्फ 1200 रुपए थे, जो इन लड़कों ने छीन लिए और इस पहले लड़के ने अपनी जेब में रखे हुए हैं। इसमें 500 का एक नोट, 50 के दो नोट और बाकी सब 100 के नोट हैं। टीटी ने फौरी तौर पर कांस्टेबल को पहले लड़के की तलाशी लेने का कहा। फिर वही हुआ जैसा बूढ़े ने बताया था। उस लड़के की जेब से 1200 रुपये उसी तरतीब से बरामद हुए, जो बूढ़े को वापस कर दिए गए और लड़कों को अगले स्टेशन में पुलिस के हवाले कर दिया गया। पुलिस के साथ जाते हुए लड़कों ने बूढ़े को घूरा तो बूढ़े ने अपनी सफ़ेद दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए कहा, बेटा जी, ये बाल नज़ला जुकाम से सफ़ेद नहीं हुए। मिरासियों का दादा मरने वाला था। सारे बच्चे इर्द गिर्द खामोश बैठे थे। माहौल बहुत सोगवार था। अचानक एक मिरासी बोला, वेले जो बैठे हैं, जदों तक दादा नहीं मरदा, पोली पोली टोलकी ना वजा लईए। गब्बर वाला डर अब पुराना हो गया। आजकल दूर गांव में माँ बाप जब सोते नहीं तो बच्चे कहते हैं, सो जा बापू, वरना इतनी महंगाई में एक और हो जाएगा। बच्चा, अब्बू मुझे मोटरसाइकिल लेकर दें। अब्बू, बेटा अल्लाह ने ये दो टांगे किस लिए दी हैं? बच्चा, एक किक मारने के लिए और एक गियर लगाने के लिए। 45 साल का आदमी लड़की देखने गया। लड़की की माँ बेहोश हो गई। होश आया तो पूछा, क्या हुआ? औरत बोली, 18 साल पहले ये मुझे भी देखने आया था। एक जिमीदार के बच्चे किसी से पढ़ नहीं रहे थे। बहुत से मास्टर आए, हर कोई उन बच्चों की वजह से वापस चला गया। एक दिन एक मास्टर जी आए और उन बच्चों को पढ़ाने का वादा किया। दूसरे दिन वो आए और बच्चों से कहा, जाओ और बंटे खेलो। बच्चे खुश हो गए। जब खेल चुके तो मास्टर जी ने एक बच्चे से पूछा, तुम्हारे पास कितने बंटे हैं? वो बोला, 3। मास्टर जी ने कहा, अगर 2 तुम अपने भाई को दे दो तो तुम्हारे पास कितने बंटे बचेंगे? बच्चे से दूसरा भाई बोला, ओए ना दस्सी, रियाजी पढ़ांदा पे आई। एक आदमी के 3 बच्चे थे। उसकी बीवी मर गई तो उसने 3 बच्चों वाली एक बेवा औरत से शादी कर ली। शादी के बाद उन दोनों के भी 3 बच्चे हो गए। एक दिन सब बच्चे लड़ने लगे तो बीवी ने शोहर को फोन किया, आप जल्दी घर आ जाएं, आपके और मेरे बच्चे मिलकर हमारे बच्चों को मार रहे हैं। एक औरत ने अपनी सहेली से पूछा, तुम अपने शोहर से किस तरह पैसे बटोर लेती हो? दूसरी सहेली बोली, जब हमारा झगड़ा होता है तो मैं उन्हें धमकी देती हूँ
کہ میں اپنے میکے چلی جاؤں گی، وہ ہر بار مجھے کرایہ دے دیتے ہیں اور میں جاتی ہی نہیں۔ ایک بوڑھا آیا، ساتھ ایک بوڑھی کو بھی لایا اور ہوٹل میں جا کر ویٹر کو بلایا۔ دونوں نے اپنا اپنا آرڈر منگوایا۔ پہلے بوڑھے نے کھایا اور بوڑھی نے پنکھا ہلایا، پھر بوڑھی نے کھایا اور بوڑھے نے پنکھا ہلایا۔ یہ سب دیکھ کر ویٹر شرمایا اور بولا، او لیلا مجنو، تم دونوں میں اتنا پیار ہے تو کھانا ساتھ کیوں نہیں کھایا؟ اس پر بڈھے نے فرمایا، تیرا سوال تو ٹھیک ہے پر ہمارے پاس دانتوں کا سیٹ ایک ہی ہے۔ شیخ صاحب کے گھر ایک دیسی گھی کا ڈبہ تھا، مگر کسی کو کھولنے کی اجازت نہیں تھی۔ کھانے کے ٹائم پر ہر فرد ڈبے کے اوپر سے روٹی چوپڑ لیتا اور یہی سلسلہ چلتا رہا۔ شیخ صاحب فوت ہو گئے۔ ان کے بیٹے نے وہ ڈبہ الماری میں رکھا اور تالا لگا دیا اور کہا، اگے تو روٹی اس تالے نہ رگڑنی ہے، ہن ابا جی والیاں موجاں ختم۔ ایک چڑیل نے 60 سال کے شادی شدہ جوڑے سے کہا، میں تم دونوں کی ایک ایک خواہش پوری کر سکتی ہوں، بتاؤ کیا چاہتے ہو؟ بیوی، میں اپنے شوہر کے ساتھ دبئی سے شاپنگ کرنا چاہتی ہوں۔ چڑیل نے چھڑی گھمائی اور 2 ٹکٹ آ گئے۔ شوہر سے پوچھا، تم کیا چاہتے ہو؟ شوہر نے جواب دیا، میں اپنے سے 30 سال چھوٹی بیوی چاہتا ہوں۔ چڑیل نے چھڑی گھمائی اور شوہر کو 90 سال کا کر دیا۔ نتیجہ، مرد کو یہ بات کبھی بھی نہیں بھولنی چاہیے کہ چڑیل بھی ایک عورت ہوتی ہے۔ بیوی، ایک کھیل کھیلتے ہیں۔ شوہر، کیسا کھیل؟ بیوی، اگر میں کلر کا نام لوں تو تم لیفٹ دیوار کو ہاتھ لگانا، اور اگر میں پھل کا نام لوں تو رائٹ دیوار کو ہاتھ لگانا۔ شوہر، اگر میں جیت گیا تو؟ بیوی، جو ہار گیا وہ جیتنے والے کی ہر بات مانے گا، اور وہ بھی زندگی بھر۔ شوہر، یہ کھیل تو میں جیت جاؤں گا۔ بیوی نے کہا، اورنج۔ شوہر 3 دن سے سوچ میں پڑا ہے کہ یہ کلر کا نام ہے یا فروٹ کا۔ بیری کے اوپر ایک جن رہتا تھا۔ اسی درخت کے نیچے ایک چرسی ہر روز چرس پی کر مدہوش رہتا تھا۔ جن ہر دن اس چرسی کو دیکھتا رہتا تھا۔ ایک دن جن نے سوچا، میں بھی ٹرائی کروں گا، آخر یہ کیا چیز پی کر ہر وقت مست رہتا ہے۔ جن انسانی شکل میں چرسی کے پاس آیا اور چرس پینے کی فرمائش کی۔ چرسی نے جن کو ایک سگریٹ دیا۔ جن نے پیا، مزہ آیا تو دوسرا، پھر تیسرا، اور اس طرح 10 سگریٹ پی گیا۔ چرسی نے پوچھا، یار ایک بات بتاؤ، تم کو یہ چڑھتی کیوں نہیں؟ جن بولا، کیونکہ میں ایک جن ہوں۔ چرسی، لے چڑھ گئی سالے نو۔ ایک میراثی 5 سٹار ہوٹل کے واش روم میں گیا۔ واپسی پر سویپر نے 70 روپے مانگ لیے۔ میراثی غصے سے بولا، مولا خوش رکھے، جناب کی گل ہے، لوٹے وچ سپرائٹ پائی ہوئی سی۔